मॉर्निंग प्रोग्राम टैक्स के साथ मैं हूं अफजल यूबी। नाज़रीन, 12,970 अरब रुपए का टैक्स टारगेट पूरा करने के लिए एफबीआर की क्या हिकमत अमली है और 386 अरब रुपए का रेवेन्यू शॉर्टफॉल को पूरा करने के लिए एफबीआर ने जो मौजूदा टैक्स पेयर को टारगेट किया हुआ है, टैक्स पेयर के लिए क्या मुश्किलात हैं, मुआशी पॉलिसियों पर और मुआशी इक़दाम पर और मुल्क की मुआशत पर हुकूमत क्या इक़दाम कर रही है, इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। और गुफ्तगू करने के लिए मैं साथ स्टूडियो में मौजूद हैं उमर इकबाल ख्वाजा साहब, सीनियर एडवोकेट हैं, माहिर टैक्स अमूर हैं। तो अपने गुफ्तगू का आगाज़ सबसे पहले उमर साहब आपकी तरफ करूंगा। सर, ये रेवेन्यू शॉर्टफॉल 86 अरब रुपए का है, ये क्यों आया है? देखिए, इस वक्त रेवेन्यू शॉर्टफॉल 386 बिलियन का आया हुआ है, जिसके ऊपर एफबीआर को काफ़ी ज़्यादा परेशानी। हमें यह समझना चाहिए कि रेवेन्यू शॉर्टफॉल इसलिए आता है जब आप बजट करते हैं तो उस वक्त आप जो सेल्स प्रिडिक्ट करते हैं अगर उससे कम हो या उससे कम कारोबार हो तो वो रेवेन्यू शॉर्टफॉल आता है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि पंजाब की 70% टेक्सटाइल मिल्स बंद पड़ी हैं। अब अगर वो चलेंगी नहीं तो वो ना सेल्स टैक्स उससे इकट्ठा होगा ना इनकम टैक्स इकट्ठा होगा, रेवेन्यू शॉर्टफॉल तो आना है। यही सूरत हाल आपकी बहुत सारी इंडस्ट्रीज में है जहाँ पर इस वक्त शदीद परेशानी है। इस वक्त इंडस्ट्री को बिजली महंगी होने से और डिफरेंट मसाइल से, इम्पोर्ट के ऊपर जो अभी भी स्लो डाउन है, उसकी वजह से इंडस्ट्री हमारी काफी मुश्किलात का शिकार है। अच्छा, रेवेन्यू शॉर्टफॉल सर ये सिर्फ इम्पोर्ट रोकने की वजह से आते हैं या बिजनेस एक्टिविटी का भी ताल्लुक है? जैसे आप कह रहे हैं बसंती एरिया बंद है, फैक्ट्रियां बंद है। इम्पोर्ट कम होने से तो आते ही, क्योंकि हमारा बहुत ज्यादा फोकस्ड है इम्पोर्ट के ऊपर। लेकिन इस वक्त ज्यादा सूरत हाल खराब मुकामी टेक्सटाइल इंडस्ट्री की है, जिसके अंदर आपकी मैक्सिमम आपकी वर्क फोर्स या लेबर फोर्स वहां पर एम्प्लॉयड है, वो इस वक्त काफी सबू वाले का शिकार है। इस वक्त देखिए, हुकूमत ने इवन यान की इम्पोर्ट की इजाजत दे दी है। अब जो यान इम्पोर्ट हो रहा है वो तकरीबन मार्केट में 35% सस्ता मैसर है। अब तो आपकी सारी स्पिनिंग मिले वो तो खुद सोच रहे हैं कि हम भी इम्पोर्टर ही बन जाए, मिले बंद ही कर दें, तो फिर आपके टैक्स टारगेट्स कहां से अचीव होंगे? अच्छा उमर साहब, रेवेन्यू शॉर्टफॉल पूरा करने के लिए जो एफबीआर ने टैक्स पेयर को, जो मौजूदा टैक्स पेयर उसको ही फोकस किया हुआ है, वो क्यों? देखिए, ये बहुत बदकिस्मती की बात है कि अगर पाकिस्तान में आप टैक्स का कल्चर लाना चाहते हैं तो आपको अभी तक 7 मिलियन के करीब टैक्स पेयर है जो अभी तक आप डिग आउट नहीं कर सके, उनको टैक्स नेट में लाना पड़ेगा। आपने क्या किया है, इस वक्त पाकिस्तान में जो टैक्स स्लैब्स है ना वो हाईएस्ट है, यानी कि जिसकी 1 करोड़ रुपए से ऊपर आमदन है 45% उसको टैक्स देना पड़ेगा, 4.5% सरचार्ज देना पड़ेगा, और अगर ज्यादा थोड़ी कमाई होगी तो 10% सुपर टैक्स देना पड़ेगा। इस वक्त जो पाकिस्तान में टैक्स स्लैब है वो 59.5% तक जाते हैं, जो सारी दुनिया में शायद ही किसी मुल्क में हो। मैं स्कैंडिनेवियन कंट्रीज को छोड़ दूं जो फलाई रियासतें हैं, उसके अलावा दुनिया में कहीं पर ये टैक्स स्लैब नहीं है। जो पाकिस्तान में जो टैक्स रेट बताया गया वो 65% जी पाकिस्तान में मौजूद आप जो टैक्स दिया जा रहा है 65% है एक बंदे से वसूल। एग्जैक्ट आपको 59.5% बताया है। इसके अलावा सीवीटीज हैं, 7E के टैक्सेस हैं जो ख्याली टैक्सेस हैं। एफबीआर का क्या चाहता है? मिसाल के तौर पर अरबों की अब गाड़ियां मांगी गई हैं, अमला मांगा गया है, लॉजिस्टिक मांगी गई है ताकि टैक्स गैप को और टैक्स लीकेज को भी रोका जाए। आप क्या समझते? देखिए, एफबीआर सबसे पीछे रह गया है। जो आपकी सीएसएस वाली ब्यूरोक्रेसी है, जिसको अब कहते हैं ना महकमा माल, सूबाई सतह पर सबसे पहले उसको नवाजा गया, उसने बेशुमार गाड़ियां फॉर्च्यूनर्स वगैरह ली, फिर उसके बाद बाकी महकमों ने ली। एफबीआर ने भी कहा ठीक है, अगर यही कुछ करना है तो हमें भी लग्जरी व्हीकल्स हैं। आपका, मैं आपको बताऊं, जो आपका बेसिक क्वेश्चन है ना, आप एक तरफ रेवेन्यू बढ़ा रहे हैं लेकिन दूसरी तरफ आप गवर्नमेंट का हुजम बढ़ा रहे हैं, उसके एक्सपेंसेस बढ़ा रहे हैं। दो तरीके होते हैं, एक रेवेन्यू बढ़ाना तो एक्सपेंसेस को भी तो कट डाउन करें। इस वक्त बहुत सख्त जरूरत है पाकिस्तान में कि ओवर गवर्नेंस का शिकार है ये मुल्क, गवर्नमेंट के जो एक्सपेंसेस हैं उनको कम किया जाए। इस वक्त जो हमारे मुल्क में सबसे बड़ा इस वक्त हमारा कैंसर है ना कारोबारी, वो स्मगलिंग है। आपने कहते हैं रेवेन्यू शॉर्टफॉल क्यों होता है? आपका 25% तेल की कंजम्पशन पाकिस्तानी, आपको पता है बहुत सारी पाकिस्तानी रिफाइनरियां बंद कर रही हैं। पाकिस्तान रिफाइनरी लिमिटेड ने अपनी कंपनी बंद कर दी। क्या वजह कि आपकी 25% से ज्यादा खपत कम हो गई है। इसका ये मतलब नहीं कि मार्केट में तेल बिक नहीं रहा, मार्केट में सारा ईरानी तेल बिक रहा है। इसकी वजह से सर देखिए, ये वो स्मगलिंग है। मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। आपकी पेट्रोलियम की मसनूआत में 25% गिरावट है, उस पर रेवेन्यू ना आया। मैं 50 के करीब ऐसे मेरे इंपोर्टर दोस्त हैं जो बाज़ाब्ता तौर पर इंपोर्ट करते हैं, उन्होंने कह दिया कि जी हम इस साल के बाद बाज़ाब्ता इंपोर्ट नहीं करेंगे क्योंकि जो लोग ये अफगान के थ्रू आ रहे हैं या चाइना से स्मगलिंग के थ्रू आ रहे हैं उनको हम कम्पीट नहीं कर सकते, उससे हमारी कॉस्ट नहीं मैच करी। तो इसका क्या मतलब है कि इस वक्त आपके मुल्क में स्मगलिंग जोरों पर है। इतनी ज्यादा स्मगलिंग हो रही है इस वक्त, कभी हिस्ट्री में नहीं हुई थी। जो सरकारी एहलकार है उनको समझनी पड़ेगी कि ये स्मगलिंग अगर नहीं रुकेगी तो ये रही से इंडस्ट्री भी बंद हो जाएगी। इस वक्त हम आपको बार बार कहते हैं कि सेल्स टैक्स को सिंगल स्टेज कर दें, इनपुट का निजाम खत्म, फसाद का निजाम खत्म
ختم کر دیں Smuggling رک جائے گی آپ کی اسے۔ اسمگلنگ ختم ہو جائے گی. آپ وہ جتنے کم ٹیکسز ہوں گے, جتنا کم ریزنیبل ریٹ ہوگا, اتنی مشکل اسمگلنگ کی کاسٹ تو آتی ہے. اگر وہ کمپیٹ ہو جائے تو وہ ختم ہو جائے گی. دوسرا, آپ کو اسمگلنگ ہر صورت روکنی پڑے گی. اگر اسمگلنگ نہیں روکیں گے آپ کے جو ریونیوز ہیں اور نیچے چلے جائیں گے. یہ ریونیو کا دو کام آپ پاکستان کو کرنے کی سخت ضرورت ہے. گورننس میں خرچے کم کرنے کی ضرورت ہے. یہ ہزار گاڑیاں خریدنے کی قطن کوئی ضرورت نہیں ہے. جو آفیسر بھرتی ہوتا ہے اس کو اس کی 50% کنٹریبیوشن کو اس کو ذاتی گاڑی خرید کے دے دیتے ہیں. عمر صاحب, میں نے پہلے بھی سوال عمر صاحب سے بھی کیا تھا, عمر میر صاحب سے, ایف بی آر کی جو ذمہ داری ہے, کیا وہ اپنی ذمہ داری نبھانے میں ناکام کیوں ہے؟ کہ حکومتی پریشر ہے, حکومتی معاشی پالیسی ہے, اس کی وجہ سے ہے, یا وہ کچھ کرتا ہے تو کچھ کرنے نہیں دیا جائے؟ ایف بی آر کے اندر میں پھر سارے دوست ناراض ہو جاتے ہیں. جس طرح عمر صاحب کا اس کو باندھ کر رکھ دیا گیا افسر کو, ایک سر افسر کو باندھ بھی دی گیا. ہمارے افسروں میں نا ابیلٹی نہیں ہے. ہم نے جو آفیسر ٹرین کیے نا سی ایس ایس کے تھرو, وہ آتے ہی ڈفرنٹلی ہیں, وہ ہم پر حکومت کرنے آتے ہیں. کون سے 6 شہروں کے علاوہ, پاکستان کے 8 شہروں کے علاوہ آپ کا ایف بی آر کا عملہ کہیں نظر ہی نہیں آتا. فیلڈ فارمیشن ہی کوئی نہیں ہے آپ کے پاس. وہ بات ایک علیحدہ بحث ہے. ایف بی آر کو ری اسٹرکچر کرنے کی بڑی سخت ضرورت ہے. ان آفیسر, میں کئی دفعہ کہتا ہوں ود ڈیو ریسپیکٹ کہ پنجاب پولیس اور ایف بی آر 100% سارا عملہ نکال دیں تو شاید بہتر ہو جائے. ادروائز یہ ادارے امپروو کر حکومتی سکتے ہیں. معاشی پالیسیوں اور ایف بی آر کے اقدامات میں بھی کوئی فرق ہے؟ معاشی جو پالیسی ہے نا, وہ گراؤنڈ ریالٹی کو میچ نہیں کر رہی. حکومت معاشی پالیسیاں تو دے رہی ہے, لیکن ساتھ یہ نہیں دیکھ رہی کہ اسمگلنگ روکنا بھی تو حکومت کا کام ہے. اکیلا ایف بی آر اسمگلنگ نہیں روک سکتا. اس میں آپ کے آرمی کو, رینجرز کو, سب کو انوالو ہونا پڑے گا اسمگلنگ کو. اور اتنی زیادہ اسمگلنگ ہے. دیکھیں اس وقت جو آپ کی چائنا کا جب دیتا ہے, وہ کہتا ہے ہم پاکستان کو $21 بلین کی امپورٹ بیچتے ہیں. آپ کی جو سرکاری امپورٹ ہے وہ $8.5 بلین شو کرتی ہے. اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ ہائیلی انڈر انوائسڈ ہو کے 13.5 بلین سے ہو رہی ہے, پلس اسمگلنگ کے تھرو بھی مال آ رہا ہے. تو آپ پاکستان میں کس طرح کی انڈسٹری چلا رہے ہیں, کس طرح کی ٹریڈ چلا رہے ہیں, کس طرح کی کلیکشن کرنا چاہ رہے ہیں. اس کا کوئی وجہ بھی تو ہمیں بتائیں نا کہ اتنی ہیوی. آپ کو میں بالکل بتا رہا ہوں صحیح کہ جو پیٹرولیم پروڈکٹس کے اندر آپ کا شارٹ فال ہے وہی 500 ارب روپے کا ہوگا. اچھا عمر صاحب, ٹیکس بیس اور ٹیکس نیٹ بڑھانا ذمہ داری کس کی ہے؟ اگر ایف بی آر کی ہے تو ایف بی آر اب وہ بتا رہا ہے 700 ارب روپے کا ٹیکس گیپ ہے, ٹیکس لیکیج ہے, جس کو پورا کرنا ہے. اس کے لیے اس کو سہولیات فراہم کی جائیں, تو پھر حکومت کی ذمہ داری ہے نا کو سہولیات فراہم کرنا. جو ذمہ داری ہے وہ سب کی ہے. یہ نہیں ہو سکتا حکومت نے پالیسی دینی ہے اور فری ہینڈ دینا ہے. ایک پرابلم ہماری یہ ہے کہ ہم ایف بی آر کو فری ہینڈ بھی نہیں دینا چاہتے اور اس کے اوپر ذمہ داری بھی ڈالنا چاہتے. دوسری طرف ایف بی آر کی ناقص کارکردگی ہے. یہ دونوں چیزیں ہی تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. حکومت ٹیکس بیس اور ٹیکس نیٹ کو بڑھانے میں سنجیدہ نظر آتی ہے؟ بالکل نہیں نظر آتی, کیونکہ اگر حکومت سنجیدہ نظر آتی تو یہ سیلز ٹیکس کے نظام میں شدید رد و بدل کی ضرورت ہے. انکم ٹیکس کے نظام میں بے شمار تبدیلیوں کی ضرورت ہے. آپ ٹیکس کا سلیب بڑھاتے جا رہے ہیں, ٹیکس کو اپنا بیس کو بڑھانے کی کوشش نہیں کر رہے. آپ سارا ریونیو سلیب بڑھا کے کر رہے ہیں. میں اس کی مثال آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ آپ نے اس مرتبہ ود ہولڈنگ کے ریٹس میں 25% اضافہ کیا ہے. 25 سے 35% آپ نے ود ہولڈنگ کے ریٹس میں اضافہ کیا. آپ کا تو 35% ٹیکس ویسے ہی بڑھ جانا چاہیے. یعنی کہ جہاں 4.5% تھی اس کو 5.5 کر دیا, یہاں پر 8% تھا اس کو 11% کر دیا. آپ کو تو بغیر کام کیے آپ نے کیا کیا. لیکن اس طرح کے ٹیکس سلیب بڑھانے سے جو انفارمل سیکٹر ہے اس کو آپ بھول گئے کہ وہ بہت بڑھ جائے گا. اچھا, ٹیکس پیئر کو ان اقدامات سے ایف بی آر کے ریونیو شارٹ فال پورا کرنے کے لیے جو ایف بی آر نے موجودہ جو ٹیکس پیئر ہیں جن کی فائل ہے ان کو چھیڑنا شروع کر دیا, ان کو کن مشکلات کا سامنا ہے؟ ان کی تو اس وقت کربناک زندگی ہے. جو اس وقت موجودہ ٹیکس پیئر ہے انڈیویجول سیلریڈ کلاس بڑی بری طرح متاثر ہوئی ہے. اس کا 50% سیلری کا کٹ رہا ہے. اس کے علاوہ بھی اس کو نوٹسز دیے جا رہے ہیں, اور جو ہماری انڈسٹری ہے اس کو ہیوی قسم کے ٹیکسز دینے پڑ رہے ہیں. وہ اسمگلروں کے ساتھ کمپیٹ ہی نہیں کر سکتی. وہ تو برباد ہوگی. ہماری جو لوکل انڈسٹری ہے وہ تو اسمگلروں کے آگے بے بس ہوگی. عمر صاحب, ریونیو شارٹ فال کو پورا کرنے کے لیے جو اب حکومت نوٹیفیکیشن کرنے والی ہے ذرائع کے مطابق, جس کا بیان پاکستان بزنس کونسل نے کیا ہے, پراپرٹی کے جو خرید کرنے والا ہے اس کو 4% سے ٹیکس کو 0.5% کیا جا رہا ہے. فروخت کرنے والا ہے اس کو نصف کیا جا رہا ہے. اور جو فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی ہے 3% اس کو بھی ختم کرنے جا رہی ہے. دوسرا سی وی ٹی ہے اس کو بھی غیر ملکی اثاثوں پہ ختم کیا جا رہا ہے. آپ سمجھتے ہیں ان اقدامات سے ریونیو شارٹ فال پورا ہو جائے گا, اور دوسرا پراپرٹی سیکٹر جو زوال کا شکار تھا وہ دوبارہ عروج پکڑے گا, یا پھر عوام کے لیے مشکلات ہوں گی؟ اس سے تو ریونیو شارٹ فال تو نہیں کم ہوگا. ہاں, ویسٹڈ گروپس کو بڑا فائدہ ہو جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ اگر آلدو کے سی وی ٹی جو فورن ایسٹس پہ لگایا ہوا ہے اس کا تو ڈائریکٹلی بڑے لوگوں کو نقصان ہے. اس کو تو جس نے باہر ایسٹس مینٹین کرنے ہیں وہ ایک بڑا کوسچنیبل بات ہے کہ اس کو ٹیکس ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. بات یہ کہ آپ پراپرٹی سیکٹر جو اس وقت ہے وہ ذب و حالی کا شکار
सरकार है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन ये जो मैं फाइलर की हद तक एग्रीड हूँ कि उसके ऊपर किसी किस्म का टैक्स नहीं होना चाहिए। फाइलर का मतलब ये है कि वो जब साल के बाद हिसाब देता है तो आपने उसकी असेसमेंट करनी, आप उससे किस बात का टैक्स ले रहे हैं? 6 लाख सैलरी जिसकी है वो टैक्स दे रहा है, उसे टैक्स हुकूमत वसूल कर रही है। हाँ। दूसरी दफा वजीर खजाना साहब कह रहे हैं, चेयरमैन एफबीआर कह रहा है 1 करोड़ की जो प्रॉपर्टी खरीदने वाला है उसको इनकम ऑफ सोर्स नहीं पूछा जाएगा। देखिए बात ये, सारी दुनिया में जो पहला घर होता है ना, पहला घर, पहली गाड़ी और पहला, ये स्टेट की जिम्मेदारी होती है। इसका ये नहीं मैं कह रहा कि आप सोर्स ना पूछें, सोर्स ना पूछना तो एक अलग बात है, वो तो बिल्कुल छूट होनी नहीं चाहिए किसी को भी, क्योंकि इससे तो फिर स्मगलरों की जन्नत है पाकिस्तान के, सोर्स तो काला सारा उनके पास ही है ना, टैक्स एवेडर्स की जन्नत है ना ये मुल्क तो। उमर साहब, टैक्स टू जीडीपी और आबादी के लिहाज से टैक्स पेयर की तादाद मुमकिन है? देखिए आपको टैक्स गुजारों की तादाद तो हर सूरत बढ़ानी है, लेकिन साथ ही साथ आपको हुकूमती खर्चे भी कम करने चाहिए। पाकिस्तान को सोल्यूशन चाहिए ना, पैसा आप इतने खर्चे कर ले जितने मर्जी खर्चे करें। नहीं वो गलत है ना जी, यही तो प्रॉब्लम है। आवाम क्यों टैक्स नहीं देती? जब आप नाजायज खर्चे करेंगे तो आवाम का एतमाद खत्म हो जाएगा ना आपके ऊपर, फिर टैक्स नहीं कलेक्शन पे इंसार ही ना करें। आपको पता करके खाना है, मेहनत करके खाना, उस पर इंसार करें। गैर मुल्की कर्जे मिल जाते हैं आपको, आप कुछ करना नहीं चाहते। कर्जे लेकर कोई पाकिस्तान में थोड़ी लगाए, अगर इतना कर्जा पाकिस्तान में लगा होता तो पाकिस्तान तो जन्नत बन जाता। आप तो कर्जा चोरी करके बाहर ले गए सारा पैसा। आपको प्रॉपर्टी डीलरों की हुकूमत नहीं चाहिए, भाई ने बिल्कुल ठीक है। उमर साहब आपको बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, अभी प्रोग्राम तक अफजल अली को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद। देखिए प्रोग्राम टैक्स और अवाम अफजल अयूबी के साथ।